हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं रूमा टीवी। आज की वीडियो में हम एक ऐसे कदीम और पुरअसरार दौर की बात करने जा रहे हैं जिसने दुनिया को हैरत में डाल दिया। ये वो लोग थे जो फिरौनों से भी पहले मिस्र की सरजमीन पर आबाद थे, तो ऐसी हैरत अंगेज तामीरात छोड़ गए जिन्हें देखकर आज का इंसान भी सोच में पड़ जाता है। प्यारे दोस्तों, आप जरूर जानते होंगे कि कदीम मिस्र में फिरौनों से पहले भी एक कौम बसती थी। वो कौन लोग थे जिन्होंने ऐसे राजों से भरी तामीरात कायम की जिन्हें देखकर उन्हें आने वाली नस्लें हैरान रह गई। ये वो लोग थे जिनके पास ना आज जैसी जदीद मशीनरी थी और ना ही कोई बड़े तहकीकी इदारे, लेकिन इसके बावजूद इन्होंने ऐसी इमारतें खड़ी की जिनकी मिसाल दुनिया में और कहीं नहीं मिलती। आज हम उन्हीं पुरअसरार लोगों के बारे में गुफ्तगू करेंगे, इसलिए गुजारिश है कि मालूमाती वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन किराम, मिस्र हमेशा तारीख में एक खास मकाम रखता आया है। मिस्र के 5000 साल पुरानी तहजीब के निशानात आज भी जमीन पर जा बजा देखे जा सकते हैं। यही वजह है कि माहिरीन आसार कदीमा और मौरखीन इस खित्ते के राज जानने के लिए हमेशा कोशा रहे हैं। यहाँ मौजूद अहराम मिस्र को दुनिया के सबसे बड़े मुअम्मों में से एक मुअम्मा समझा जाता है। आज तक कोई शख्स उनके असल राज तक नहीं पहुंच सका। इनकी तमीर इस कदर नपी तुली हुई है कि देखने वाला दंग रह जाए। यहाँ तक कि उन इमारतों के दरमियान 1 सेंटीमीटर की भी ऊंच नीच नहीं पाई जाती। ये हैरत अंगेज कारीगरी आज भी इंसानियत को सोचने पर मजबूर करती है। ये वही लोग थे जो इंसानी जिस्म को सालों तक महफूज रखने के फन से वाकिफ थे। अगरचा उनकी तहजीब के कुछ निशानात आज भी मिलते हैं, मगर ये समझना इंतहाई मुश्किल है कि वो सब कुछ किस तरह मुमकिन बनाया गया। इनका तरीका तामीर क्या था, वो कौन सी टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करते थे और आखिर वो किस तरह इतने अजीम मंसूबे को मुकम्मल कर पाते। दोस्तों, अहराम मिस्र और कदीम तामीरात के गिर्द हमेशा से कई कहानियां और अफसाने बनते आए हैं। कुछ साइंस पर मबनी है और कुछ महज दास्तानें, लेकिन एक बात है कि इंसानी फितरत में तजस्सुस हमेशा से रहा है। यही वजह है कि हर दौर के माहिरीन मिस्र के उन राजों पर पर्दा उठाने की कोशिश करते रहे हैं। अब तक आपने मिस्री तहजीब और उनकी नायाब तामीरात के बारे में बहुत कुछ सुन रखा होगा, लेकिन आज हम आपको एक ऐसे दौर में ले चलते हैं जहां से ये सब कुछ आगाज हुआ। वो जमाना था कदीम और पुरअसरार तहजीब ने जन्म लिया, जिसके आसार आज भी हजारों साल बाद जमीन पर देखे जा सकते हैं। दोस्तों, जब भी मिस्र में आसार कदीमा के माहिरीन नई खोज करते हैं तो उन्हें कुछ न कुछ हैरान कुन जरूर मिलता है। इन्हीं दरियाफ्तों की मदद से हमें कदीमे जमाने के तरीकों और राजों के बारे में मालूमात मिलती हैं। कभी कभी ये सुराग किसी कदीम दस्तावेज की शक्ल में भी हाथ आते हैं। ऐसी ही एक नायाब दस्तावेज एक पेपरस की शक्ल में दरियाफ्त हुई। हैरत की बात यह है कि ये पेपरस किसी माहिर मुहक्किक ने नहीं बल्कि एक आम सियान ने सन 1820 में ढूंढ निकाली थी। बाद में ये दस्तावेज 1824 में इटली के एक म्यूजियम में महफूज कर दी गई। ये तहरीर किसी ने लिखी और क्यों लिखी, ये अपनी जगह एक अलग मुअम्मा है, लेकिन एक बात है कि हर दौर का इंसान ये जरूर जानना चाहता है कि आने वाले जमाने के लोग इसके बारे में जान सकें। शायद ये तहरीरें भी इसी सिलसिले की एक कड़ी थी। इटली में मौजूद इस कदीम पेपरस को आम तौर पर दी गई राइल कैनन ऑफ ट्यूरन के नाम से जाना जाता है। ये तकरीबन 160 सफ़हात पर मुश्तमिल एक नायाब तहरीर थी जो कदीम मिस्री जबान में लिखी गई थी। जब माहिरीन ने उसे पढ़ा तो इंकशाफ हुआ कि इस कदीम मिस्र के तकरीबन 30 खानदानों और लगभग 300 हुक्मरानों के नाम दर्ज हैं। इसके साथ साथ उनके दौर के अहम वाकयात भी लिखे हुए थे। ये दस्तावेज यकीनन एक बेमिसाल खोज थी, क्योंकि इसने न सिर्फ हमें फिरौनों के दौर से आगाह किया बल्कि ये इशारा भी दिया कि मिस्र पर फिरौनों से पहले भी एक पुरअसरार कौम हुक्मरानी करती थी। उस कौम को शमसू हुर कहा जाता था। ये वही लोग थे जिन्होंने फिरौनों से भी बहुत पहले मिस्र पर हुकूमत की। उनके देवता का नाम हुर माना जाता था, जो आसमान और जंग का देवता समझा जाता था। यही वजह है कि उनके मानने वालों को शमसू हुर कहा जाने लगा। ये कौम बिलाशबा गैर मामूली सलाहियतों के मालिक थी। उनके पास इल्म व फनून के ऐसे खजाने थे जिनकी गहराई आज भी हैरान कर देती है। अगर ये कहें कि आज के जदीद दौर में भी
بھی ہم اس سطح کی ترقی نہیں کر پائے تو غلط نہ ہوگا۔ دوستوں، شمس ہور نے مصر کے آنے والے دور کے لوگوں کو ایک بالکل نئی تہذیب سے روشناس کروایا۔ ان کے رہنے سہنے کے طریقے، فیصلے لینے کے اصول اور طرز حکومت کا سب منفرد تھے۔ ان کا نظام نہ بادشاہت سے ملتا تھا اور نہ ہی فرعونوں کے طریقہ کار سے، بلکہ یہ لوگ جب کوئی بڑا فیصلہ کرتے تو ہر رکن سے مشورہ طلب کیا جاتا۔ سرزمین مصر پر حکمرانی کرنے والے یہ لوگ آج بھی کئی مورخین کے نزدیک محض ایک افسانوی کردار مانے جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے بارے میں جتنی باتیں سنائی جاتی ہیں وہ سب اس دور میں ناممکن لگتی ہیں۔ انہیں نہ صرف تعمیرات میں کمال حاصل تھا بلکہ فزکس، ریاضی اور فلکیات جیسے مضامین پر بھی دسترس تھے۔ کچھ ماہرین کا خیال ہے کہ شمس ہور کی قوم زمین کی نہیں بلکہ کسی اور سیارے کی مخلوق تھی، کیونکہ ان کے پاس ایسا علم تھا جو اس زمانے کے لحاظ سے ممکن ہی نہیں لگتا۔ مصر سے تعلق رکھنے والے ایک مشہور آثار قدیمہ کے ماہرین نے اپنی کتاب میں اس قوم کا ذکر کرتے ہوئے لکھا کہ یہ لوگ واقعی علوم و فنون پر گہری نظر رکھتے تھے، تبھی ان کی تعمیرات آج ہزاروں سال بعد بھی ویسی کی ویسی کھڑی ہیں۔ ان ماہرین کے مطابق شمس ہور نے صرف قوانین مرتب کے لیے بلکہ ایسی سوچ اور نظریات بھی چھوڑے جنہوں نے بعد میں کئی مصری تہذیب کو جلا بخشی۔ ایک مشہور جرنلسٹ نے بھی اس قوم کے بارے میں لکھا ہے کہ یہ گروہ غیر معمولی صلاحیتوں کا حامل ہے اور دنیا کے بڑے بڑے رازوں کو جاننے اور ان کا استعمال کرنے میں مہارت رکھتا تھا، لیکن بدقسمتی سے ان کی ایک بڑی آفت کے نتیجے میں یہ تہذیب صفحہ ہستی سے مٹ گئی۔ اس کے بعد جب فرعونوں نے مصر پر حکومت سنبھالی تو وہ انہی تعمیرات کو اپنے نام سے منسوب کرنے لگے۔ قدیم تحریروں سے یہ بھی پتہ چلتا ہے فرعونوں کا 5واں خاندان شمس ہور کو دی شائن ون کے لقب سے یاد کرتا تھا۔ یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ اس قوم کا اثر ان کے بعد بھی قائم رہا۔ ناظرین کرام، شمس ہور کی تہذیب کے بارے میں تحقیق کرنا ایک نہایت ہی مشکل مرحلہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ لوگ اپنی نشانیاں تو چھوڑ گئے ہیں مگر کچھ اس انداز میں کہ کوئی بھی ان کے طریقے تعمیر کو آج تک پوری طرح سمجھ ہی نہیں پایا۔ ان کے نقشے اور انداز تعمیر آج بھی ایک سربرستہ راز ہیں۔ دوستو، اگر غور کیا جائے تو یہ بات بھی سامنے آتی ہے کہ شمس ہور کا طرز حکومت محض طاقت پر نہیں بلکہ علم اور مشاورت پر مبنی تھا۔ یہی ان کی کامیابی کا راز تھا اور ان کی تعمیرات کو دیکھتے ہوئے ماہرین یہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ لوگ خلا، کشش، شکل اور فلکیات جیسے اصولوں سے بخوبی واقف تھے۔ کچھ مورخین کے مطابق ان کی تہذیب کے خاتمے کے بعد فرعونوں نے انہیں عمارتوں اور کامیابیوں کو اپنی حکومت کے ساتھ جوڑ لیا۔ اس طرح دنیا کو یہ یقین دلایا گیا کہ سب کچھ فرعونوں کی عظمت کا حصہ ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ ان کی تعمیرات کی بنیاد شمس ہور کے دور میں ہی رکھی گئی تھی۔ آج بھی مصر میں کھڑے وہی عظیم اہرام، باقی تعمیرات اس بات کا ثبوت ہے کہ ماضی میں ایک ایسی قوم موجود تھی جو اپنے وقت سے کہیں زیادہ آگے تھی۔ ان کی صلاحیتیں اور علم آج بھی ماہرین کے لیے ایک پہیلی ہیں۔ اگر آپ بھی مصر اور اس کے پر اسرار تہذیب کے بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو ہمیں کامنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ کو آج کی یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیارے سے دوستوں اور رشتہ داروں کا خیال رکھیے۔